चंदू चिश्तिया 9 सेकंड पर हसन कड़िशो 2-1 मुद्दा मुकाबल और स्टार्स फ्रॉम पाकिस्तान इसी ग्राउंड में जहर किया था स्टार्स ने स्टार्स को यंगस्टर ने हाँ क्या आज एक बार फिर से जहर कर पाएंगे हियर वी गो द गेम इज ऑन नसरुल्ला राजा तालक मंडी भावतीन से सामने चंदू चिश्तिया हियर वी गो पहला गेंद हियर वी गो नसरुल्ला राजा ओहो कोई समझ नहीं आई नसरुल्ला राजा को कि ये बॉल कहां गया शॉर्ट बॉल करना चाहते थे लेकिन गेंद की लेंथ ठीक नहीं बॉलर नसरुल्ला राजा सामने चंदू चिश्तिया नसरुल्ला राजा लेफ्ट स्टेशन हाँ एक्सलेंट बॉलिंग एक्सलेंट कमबैक नसरुल्ला राजा अपने बॉलिंग के निशान पर मौजूद नसरुल्ला एक गेंद पर एक रन दिया नसरुल्ला राजा ने आई एम्पायर को क्रॉस किया छोट के गेंद जा रही है स्क्वायर लेग पे फील्डर जब तक पहुंचेगा एक रन चुरा लिया जाएगा नसरुल्ला राजा सामने हसन शॉट खेला गेंद जा रही है डीप बैक को स्क्वायर लेग पे नबी खान और चार रन की मांग है चंदू चिश्तिया की जानिब से देख रहा होगा चार रन हुए या नहीं अंपायर का इशारा देख रहा है हसन गाड़ी शॉट दोबारा वापस पहुंचे ये लाहौर में हो रहा है ये लीजिए शॉट खेला गेंद जा रही है स्क्वायर लेग पे फहद मियां चंदू ने इस गेंद को फील्ड किया है दराज कट के मारे गेंद दोबारा पहुंचेगा यहां पर टीएम द बॉस ऑफ टेबल के पास नसरुल्ला राजा एक बार फिर से अपने बॉलिंग के निशान पर मौजूद नसरुल्ला राजा मंडी एक्सप्रेस ओहो वेयर आर यू गोइंग हसन गणिशो बॉलर ये किनारा लगा हसन गणिशो इज गॉन बड़ा विकेट बड़ा खिलाड़ी बड़ी मछली लाहौर एक्सप्रेस लॉस्ट स्टेशन ऑन द वे ओ JF-17 थंडर एक्सेलेंट बॉलिंग हेवी गो शॉट खेला गेंद जा रही है स्क्वायर लेग पे फील्डर वहां पर मौजूद है जब तक गेंद को फील्ड करेंगे एक रन पहुंचेगा गेंद दोबारा टीएम द बॉस ऑफ द बॉल के पास हेवी गो शॉट वेलकम टू लाहौर चंदू चिश्तिया पहला हमला पहला चक्का वंस अगेन लेफ्ट स्टेशन शॉट खेला गेंद जा रही है स्क्वायर लेग पे गेंद को बांप लिया था लेकिन इस बार ग्राउंड शॉट है गेंद दोबारा पहुंचेगा तैमूर मिर्जा के पास रवाना हो चुके सामने फहीम भाई उमरी शॉट ओह माय गॉड लुक एट दैट स्पेक्टेकुलर फ्रॉम फहीम भाई लेजेंड प्लेयर उमरी पेसर वंस अगेन फहीम भाई शॉट खेलना चाहते थे जी नहीं एक्सीलेंट लाहौर एक्सप्रेस एक्सीलेंट कमबैक अच्छा बॉल बॉलर एक बार फिर से नसरुल्ला राजा शॉट खेला हेलो एंड गुड बाय चंदू चिश्तिया बॉलर एक बार फिर से नसरुल्ला राजा नसरुल्ला राजा ये लीजिए एक्सेलेंट बॉलिंग ब्रोक होल में कोई मौका नहीं वहां पर चंदू चिश्तिया के पास के इस गेंद को बाउंड्री लाइन से बाहर फेंक सके बॉलर नसरुल्ला राजा ये लीजिए एक बार भी एक से छह गिनती की लीजिए गेंद को पहुंचाया डीप लोगों के ऊपर से मोटा बॉय एक्सेलेंट बैटिंग बॉलर एक बार फिर से ये शॉट खेला गेंद जा रही है वहां पर फील्डर के हाथ में एक रन का इजाफा इसी के साथ अच्छी वापसी वहां पर चंदू चिश्तिया की जानिब से नसरुल्ला राजा नसरुल्ला राजा एक बार फिर ये लीजिए गेंद हवा में फील्डर नीचे और ये कैच पकड़ा गेंद को धकेला और अंपायर का इशारा करनी है शॉट खेला गेंद जा रही है डीप लॉन्ग ऑन पर उमरी पेसर मौजूद चार रन ओह माय गॉड व्हाट्स गोइंग ऑन आखिरी 12 गेंदे चंदू चिश्तिया सामने मोनी हियर वी गो शॉट ओह माय गॉड लुक एट दैट स्पेक्टेकुलर फ्रॉम चंदू चिश्तिया मोनी लेफ्ट स्टेशन शॉट गो
نشان پر موجود سامنے چند چشتیاں مونی لفٹ سٹیشن شاٹ کھیلا گیند جا رہی ڈیپ لانگ آف پر فیلڈر وہاں پر موجود ہیں حسن پینڈا اس بار موجود دوسرا نہیں لے سکتے اب حسن پینڈا بہت تیز فیلڈر لاہوری بوائے لفٹ سٹیشن ایکسلنٹ گیند پہنچا عمری پیسر کے محفوظ ہاتھوں میں آخری گیند سامنا کریں گے چند چشتیاں مونی آخری گیند بہت ضروری شاٹ ہیلو اینڈ گڈ بائے تھینک یو ویری مچ چندو چشتیاں اوہو چندو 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 او مائی گاڈ او مائی گاڈ چندو چشتیاں از گون او نو علی شیال کی پانچ گیندیں عمر کوما سامنے موجود برک رفتار گیند علی شیال علی شاٹ عمری پیسر کیچ ڈراپڈ لیکن چھکا روکا عمری پیسر نے بولر ایک بار پھر سے چھوٹ کھیلا ہے فہیم بھائی نے ایکسٹرا کور پہ فیلڈر وہاں پر موجود ہیں ایک رن کا اضافہ ایک اور اچھا گیند علی سیال کا یہ بہترین اوور تھے بالکل جاری جے ڈی سپورٹس کا بلہ چاہیے نیچے نمبر میرا سیو کر لیں واٹس اپ کر لیجیے گا ابھی نہیں رپلائی ملے گا ایکسلنٹ بولنگ ابھی رپلائی نہیں ملے گا ایک بار پھر سے علی سیال چھوٹ کھیلا ہے اسکوائر لگ پہ سنگل آئے گا وہاں پر موجود ہیں فہد میاں چنو گیند پہنچے گا تیمور مرزا کے محفوظ ہاتھوں میں لے جی 67 رنز بنانے ہیں اعجاز سچی تعلق سیالکوٹ سے سامنے حسن پینڈا ہیر وی گو اعجاز سچی 67 رنز کا دفاع کر رہا ہے سچی کو پہلا بال کرنے کے لیے بالکل تیار اعجاز سچی ہیر وی گو اعجاز سچی آئے چانے دیا لفٹ کیا اس گیند کو وہاں پر حسن پینڈا نے وائٹ بال کی صورت میں 66 باقی اعجاز فل ٹاس گیند جائے گا ڈیپ لانگ آن پر اور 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 اعجاز اعجاز سیز ناٹ آؤٹ 29 گیندیں 65 باقی ہیر وی گو شاٹ کھیلا گیند جا رہی ہے ڈیپ لانگ آف پہ اچھی بولنگ اعجاز سچی کی جانب سے فہیم بھائی یہ لیجیے حسن پینڈا او مائی گاڈ لک ایٹ دیٹ اسپیکٹیکولر گوشی اعجاز سچی اوہ ایکسلنٹ بولنگ اعجاز سچی واہ جی نہیں جی نہیں اتنی آسانی سے جانے نہیں دے گا میچ اعجاز سچی چندو چشتیاں اپریشیٹ کرے رن سے زیادہ نہیں بورڈ پر حسن پینڈا ایک چکا لگا چکے سچی لفٹ سٹیشن پینڈا جی نہیں سنگل آئے گا اس بار بھی آئے بولر او نو بال بیل مجھے ضرور مار ڈون بال دیئر بولر ایک بار پھر اوہ بال گئی ہے ڈیپ لانگ آن پہ اور فیلڈر وہاں پر موجود ہیں اپنے بالنگ کے نشان پر موجود آئے امپائر کو کراس کیا شاٹ ڈیم دا باس از بیک لفٹ سٹیشن حملہ کیا گیند جا رہی ہے اسکوائر لیگ پہ معافی چاہتا ہوں مڈ وکٹ پہ ایک رن کا اضافہ سامنا کریں گے حسن پینڈا بولر ایک بار پھر سے انعام کالا سامنے پینڈا شاٹ کرنا چاہتے تھے جی نہیں گیند اور بلے کی دور دور تک کوئی ملاقات نہیں اور مرزا انعام کالا فل ٹاس
Cash dropped. Oh my God. मुश्किल बढ़ती जा रही है, प्रेशर बढ़ता जा रहा है। हसन पेंडा, फुल टॉस, गोइंग गोइंग गॉन। यस सर, हसन पेंडा आए शॉट। ओ माय गॉड, गेंद तैमूर फिरजा को लगा है। 11 में 20 बाकी। पेंडा जजी, फुल टॉस नहीं है, लो फुल टॉस। सामना करेंगे तैमूर मिर्जा, सामना तैमूर मिर्जा, जची सामने टीएम। ओ माय गॉड, लुक एट दैट, हेलो एंड गुड बाय। बाकी सामने हसन पेंडा, शॉट, हेलो एंड गुड बाय। आखिरी ओवर, 6 गेंदे बाकी, शॉट खेला, गेंद जा रही डीप बैक, उसको लगभग कुछ भी हो सकता है। 6 बाकी है, मेरा 7 बाकी था, अब 6 बाकी है। हसन पेंडा सामने मौजूद है, 5 गेंदे, 5 रन चाहिए। शॉट खेलना चाहते थे, पीछे किया इस बार भी गेंद, लपके जरूर, 4 गेंदों पर 4 रन चाहिए। क्रिकेट है, क्रिकेट है, 4 बाकी, शॉट और 4 रन मिल जाएंगे। ले जी, मुकाबला खत्म हुआ।